पहले मेरे पेट में बच्चा मार दिया तुमने, मेरे शौहर के सामने मुझे ज्यादती का निशाना बनाया। अब क्या चाहते हो मेरे वजूद से? कैप्टन रूहान को शर्ट उतारता देखकर वो चिल्लाई, तुमने भी तो अपने देवर के साथ मुंह काला किया। उसके नाजायज बच्चे को ही मारा था, अब अपने बच्चे की माँ बनाने आया हूँ। खबासत से हंसता उसे बेड पर धक्का देता उसके ऊपर चढ़ गया। रूहान, मैं हाशिम की बीवी हूँ, गुनाह कर रहे हो। वो मेरा देवर नहीं शौहर है, होश करो। रूहान ने झुककर सामने खड़े हुए रूहान को देखकर वो सांस लेना भूल गई। उसका ऊपर का सांस ऊपर, नीचे का नीचे रह गया। उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा था। जिसे इतना टूट कर चाहा था, आज वो 1 साल के बाद उसके सामने खड़ा हुआ था और उसे अपनी आंखों पे यकीन नहीं आ रहा था। जिसके मरने के बाद वो कितना रोई थी, चीखी चिल्लाई थी, सबको बोला था कि वो दोबारा शादी नहीं करना चाहती, वो किसी को जिंदगी में कबूल नहीं करना चाहती। उसका रूहान वापस आएगा, मगर सबने उसे मरा हुआ तस्लीम करके शादी हाशिम के साथ करवा दी थी। रूहान की तरफ देख रही थी और रूहान की निगाहें तो उसके बड़े हुए पेट पर ही टिक गई। ये सब कुछ क्या है? तुमने शादी कर ली है? वो गुस्से में चिल्लाता हुआ बोला। वो नफी में सर हिलाने लगी, कभी हाशिम की तरफ देखती, कभी रूहान की तरफ देखती। हाशिम ने उसका बाजू पकड़ना चाहा, मगर वो रूहान के सीने से जा लगी। बहुत शिद्दत से रोने लगी। रूहान, मुझे माफ कर दो। वो बुरी तरह से बच्चों की तरह फूट फूट कर रोए जा रहे थे। हाशिम ने उसके बाजू से पकड़ के उसे रूहान से अलग कर लिया। वो खुद कंफ्यूज हो चुका था, ये सब कुछ क्या हो चुका है। उनकी तो जिंदगी यकसा बदल चुकी थी। तुमने शादी कैसे की? तुमने इसके साथ शादी क्यों की? तुम मेरी मोहब्बत थी, वो गुस्से में चिल्लाता हुआ बोला। तुम अब भी मेरी बीवी हो। वो इतनी शिद्दत से चिल्लाया कि उसके मामा बाबा उठ गए और अपने बेटे को अपने सामने खड़ा हुआ देखकर वो तो हैरत से आंखें झपकना भूल गए। चलो मारविश, मेरे साथ कमरे में, मुझे तुमसे बात करनी है। अपने माँ बाप को भी इग्नोर करता हुआ उसका बाजू पकड़ने लगा, बार बार खूंखार निगाहों से उसके बढ़े हुए पेट की तरफ देखने लगता, जो उससे बर्दाश्त ही नहीं हो रहा था। हाशिम ने उसका बाजू पकड़ लिया। नहीं रूहान भाई, अब ये मेरी बीवी है। हाशिम की बात सुनकर रूहान ने खूंखार निगाहों से उसकी तरफ देखा। इसके लिए मैं कुछ भी नहीं सुनना चाहता, मैं कुछ भी नहीं मानता। ये मेरी मोहब्बत है, मेरी बीवी है, वो चिल्लाते हुए बोला। उसके बाबा साईं आगे आए। देखो बेटा, ज्यादा गुस्सा करने की जरूरत नहीं है। तुम जिंदा कैसे हो? तुम बच कैसे गए? जबकि हमें तो तुम्हारी मौत की इत्तला मिली थी, मौत की खबर मिली थी। वो सब लोग उलझे हुए थे, समझ नहीं आ रहे थे खुश हो या परेशान हो। आते ही वो इस कदर गुस्से में चिल्लाने लग गया था, सभी लोग परेशानी में मुब्तला हो चुके। मुझे मेरी माविश चाहिए, ये मेरी है। अगर तुमने शादी की भी है तो अभी के अभी तलाक दो। मुझे नहीं पता, वो कहने लगा। देखो ये मेरी बीवी है। वो दोनों उलझ चुके थे। मारविश अपना हाथ छुड़ाती हुई कमरे की तरफ चली गई, कमरे का दरवाजा बंद किया और अपने बालों को मुट्ठियों में दबोचते हुए सोफे पर बैठ गई। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मैं कहाँ उलझ चुकी हूँ? मैं कहाँ फंस गई हूँ? हाशिम रूहान कहाँ से आ गया? रूहान तो मर गए थे। उसकी आंखों में से मुसलसल आंसू बहने लगे। माजी किसी फिल्म की तरह उसकी आंखों के सामने घूमने लग गया। कभी हाशिम, कभी रूहान। हाशिम की मोहब्बत का उसे अंदाजा हो गया था कि हाशिम उसे किस कदर मोहब्बत करता है। थोड़ी देर बाद कमरे का दरवाजा खुला और रूहान कमरे में दाखिल हुआ। तुमने कैसे शादी की? वो गुस्से में चलता हुआ उसके पास आया, उसके कंधों से पकड़कर उसे झंझोड़ा। वो नफी में सर हिलाने लगी। रूहान, नहीं, मैं अब आपकी बीवी नहीं हूँ, मैं अब हाशिम की बीवी हूँ। प्लीज जाएं यहाँ से, कमरे से बाहर जाएं। वो उसे कमरे से बाहर भेजने लगी। नहीं जाऊंगा, मैं कहीं भी नहीं जाऊंगा। मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ और मैं किसी चीज पे यकीन नहीं करता। वो उसके कंधों से पकड़कर बोला। इतने में हाशिम भी बाहर से आ गया। देखे रूहान, हम सुबह बात करेंगे प्लीज, अभी इसकी तबीयत ठीक नहीं है। पहले ही इसकी तबीयत बहुत ज्यादा खराब है,
तुम जाओ यहाँ से। उसे बाहर भेजने लगा। क्यों? तुम कौन होते हो मुझे यहाँ से भेजने वाले? बताओ, तुमने धोखा दिया है ना मुझे? तुमने मेरी बीवी के साथ शादी क्यों की? तुम्हें पता है मैं इससे कितनी मोहब्बत करता था। क्यों तुम इसकी जिंदगी में शामिल हुए? हाशिम के कंधों से पकड़ के वो झंझोड़ता हुआ बोला, भाई हमें आपकी मौत की इत्तला मिली थी, जिसके बाद इसके आगे वो दोबारा से खामोश हो गया। क्या जिसके बाद? मरा नहीं था मैं, लाश आई थी, मरा हुआ देखा मुझे, मेरा चेहरा देखा था। वो दोबारा से चिल्लाते हुए गोया हुआ। रोहान भाई प्लीज रिलैक्स हो जाएं। वो घबराते हुए फर्श पे बैठ गई थी। उसकी आंखों में से आंसू बहने लगे। अपने बालों को मुट्ठियों में दबोच लिया। हाशिम इसके पास बैठ गया। प्लीज प्लीज रिलैक्स हो जाओ, कुछ भी नहीं होता, ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है, हम आराम से इस मसले का हल निकालेंगे। वो मोहब्बत से उसे समझाने की कोशिश करने लगा, मगर वो नफी में सर हिलाए जा रही थी। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, ये वापस कैसे आ सकते हैं? मैं कहाँ जाऊंगी, मैं क्या करूंगी? वो रोते हुए बोल रही थी। देखो रिलैक्स हो जाओ रोहान, प्लीज तुम यहाँ से जाओ। वो मिन्नत भरे लहजे में बोला, मगर रोहान भी वहां पे ही खड़ा रहा। नहीं, मैं इसे लेके जाऊंगा, ये आज की रात मेरे कमरे में आएगी, ये मेरी बीवी है। रोहान भाई प्लीज। वो गुस्से में चिल्लाता हुआ उठ खड़ा हुआ। रोहान ने खूंखार निगाहों से हाशिम की तरफ देखा। तुम्हारा दरमियान से मैं किस्सा ही तमाम कर देता हूँ। रोहान ये कहता हुआ हाशिम के गले को दबाता हुआ पीछे दीवार के साथ लगा चुका था। रोहान आप क्या कर रहे हैं? वो रोते हुए रोहान को पीछे करने की कोशिश करने लगी। हाशिम को छोड़े, वो मर जाएगा। उसकी लाल होती आंखों को देख रही थी। प्लीज छोड़े हाशिम को, वो मर जाएगा। हाशिम की आंखों में से बहने वाला पानी और उसकी लाल होती रंगत, ऐसे लग रहा था जैसे अभी उसके वजूद से जान निकल जाएगी। अचानक उसने गुलदान उठा के रोहान के बाजू पर मारा। छोड़े इसे, वो मर जाएगा। वो रोने लगी थी। रोहान को इस गुलदान से फर्क तो नहीं पड़ा था, मगर दिल में एक अजीब सा दर्द हुआ था। वो लड़की जो उससे बेइंतहा मोहब्बत करती थी, बहुत टूट के चाहती थी। उसे अपना आखिरी दफा आना अच्छी तरह याद था, जब वो आया था, जब उसकी बाहों में गिरी थी और उसे देखती रही थी। वो जब्त से आंखें बंद कर गया। उसने हाशिम को छोड़ा। हाशिम खांसता हुआ जमीन पर बैठ गया। हाशिम आप ठीक हो? पानी वाला गिलास जल्दी से हाशिम के पास लेकर आई। उसे पिलाने लगी। हाशिम दीवार के साथ टेक लगाए आंखें बंद कर गया। वो रोहान से ऐसी उम्मीद नहीं कर सकता था कि रोहान इस कदर जुनूनी है उसकी मोहब्बत में। प्लीज दूर रहो मुझसे। वो उसे खुद से दूर करने लगा। हाशिम नहीं। वो नफी में सर हिलाने लगी। न जाने क्यों हाशिम को अब अंदाजा हुआ था वो कभी उसकी थी ही नहीं। वो तो हमेशा से रोहान की थी और रोहान उससे छीन लेगा, ये बात तो उसे समझ आ चुकी थी। वो हाशिम के गाल को थपथपाने लगी। रोहान गुस्से में दरवाजा बंद करता हुआ चला गया। मुझे लगता है तुम्हें मेरे साथ नहीं रहना चाहिए। उसकी बात सुनकर वो नफी में सर हिलाने लगी। उसने अपने बालों को बहुत शिद्दत से मुट्ठियों में दबोच लिया। वो उलझ के रह गई थी। उसका जी चाह रहा था वो चिल्लाने लग जाए। उसका दिल घबराने लगा। वो गहरे गहरे सांस लेने लगी। आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? अब आप मुझे रूहान के पास वापस भेज देंगे? हाँ, मैं रूहान से मोहब्बत करती हूँ, लेकिन मुझे उलझा के आप लोगों ने रख दिया। यहाँ पे आके वो उलझ कर रह गई थी, परेशान हो गई, पीछे पीछे होने लगी। अचानक वहीं पे गिर के बेहोश हो गई। क्या हुआ है तुम्हें? वो जल्दी से उसके गाल को थपथपाने लगा। मारविश आंखें खोलो। उसके चिल्लाने पे रोहान भी आ चुका था। उसने हाशिम से पहले ही उसे बाहों में भर लिया। मारविश तुम्हें क्या हुआ है? वो शायद ज्यादा इससे मोहब्बत करता था जो इतनी बुरी तरह से परेशान हो गया। मारविश देखो, कुछ भी नहीं होगा, तुम लौटकर मेरे पास आ जाओगी। मारविश, हम एक दूसरे से बहुत ज्यादा मोहब्बत करते हैं ना। वो लोग उसे लेके हॉस्पिटल पहुंच चुके थे और उसकी कंडीशन बहुत खराब होती जा रही थी। वो कॉरिडोर में अपने बालों को मुट्ठियों में दबोचे बैठा हुआ था। रोहान भी पास ही बैठा हुआ था। उसने निगाहें उठाकर रोहान को खूंखार निगाहों से देखा। ये सब कुछ आपकी वजह से हुआ।
کیا آپ ریلیکس نہیں رہ سکتے تھے؟ آپ کو پتا ہے پہلے اس کی طبیعت کتنی زیادہ خراب تھی، مگر نہیں، آپ کو تو کوئی فکر ہی نہیں، آپ کو تو کوئی ٹینشن ہی نہیں۔ آپ کو کیا ہے؟ آپ کو تو اسے حاصل کرنا ہے نا۔ جس اذیت اور تکلیف سے اب وہ گزر رہی ہے اس کا آپ کو اندازہ ہے؟ روحان اس کی باتیں سنی انسنی کرتا موبائل میں لگا ہوا تھا۔ آپ کو میری بات سنائی نہیں دے رہی، وہ چلاتے ہوئے بولا، کیونکہ میں اسے حاصل کرنا چاہتا ہوں، اور میں چاہتا ہوں کہ یہ بچہ ختم ہو جائے، درمیان سے نکل جائے، تاکہ کل کو تم یہ نہ کہو کہ وہ میری بیوی ہے۔ ہاں، میں مانتا ہوں، ہر لحاظ سے مجھے اندازہ ہو چکا ہے کہ ایک انسان کے مرنے کے بعد جب کنفرم ہو جائے کہ وہ مر چکا ہے اور عدت پوری کر کے کسی دوسرے مرد سے نکاح کرے اور پہلے والا زندہ سلامت واپس آ جائے تو وہ بیوی تو دوسرے مرد کی ہی ہوتی ہے، لیکن میں اسے تم سے چھین لوں گا کیونکہ میں اس سے بے انتہا محبت کرتا ہوں، اور وہ بھی پریشانی کے عالم میں بیٹھا ہوا تھا۔ اگر میرے بچے کو کچھ ہوا نا، میں آپ کو چھوڑوں گا نہیں۔ چلاتے ہوئے بولا، دیکھ لیں گے کیا ہوتا ہے۔ نہ جانے کتنا وقت گزر چکا تھا، صبح کی ہلکی ہلکی روشنی پھیلنے لگی جب کمرے سے باہر ڈاکٹر آئی اور نفی میں سر ہلاتی ہوئی بولی، سوری، ہم آپ کے بچے کی جان نہیں بچا پائے، وقت سے پہلے ان کی ڈلیوری کرنی پڑی، جس کی وجہ سے آپ کے بچے کی جان چلی گئی ہے۔ نہایت افسوس کے ساتھ بتانا پڑ رہا ہے، مگر آپ کی وائف کی کنڈیشن اب کافی بہتر ہے۔ یہ بات سن کر اس نے گہری سانس لی، لیکن آنکھوں میں سے ایک آنسو ٹوٹ کر گرا تھا۔ نہ جانے اس نے کتنے خواب سجائے تھے۔ اپنے بچے کو لے کر اس نے دوسری طرف بیٹھے ہوئے روحان کی طرف دیکھا، جو کہیں سے خوش نہیں لگ رہا تھا۔ اس کے چہرے پہ پریشانی اور اداسی چھائی ہوئی تھی۔ وہ اٹھ کر وہاں سے چلا گیا، روم میں داخل ہوا، کسی زندہ لاش کی طرح اسٹریچر پر وہ پڑی ہوئی تھی۔ اس کی آنکھوں میں مسلسل آنسو بہے جا رہے تھے، ایسا لگ رہا تھا جیسے اس نے اپنا سب کچھ ہار دیا ہو۔ وہ چلتا ہوا اس کے پاس آیا، اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ کی گرفت میں پکڑا۔ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، جیسے اسے بہت زیادہ حوصلہ دے رہا تھا۔ سب کچھ ختم ہو جائے گا، مجھے پتا ہے۔ وہ رو دینے کو تھی۔ آپ لوگوں نے مجھے 2 کشتیوں میں سوار کر دیا ہے، میں کیا کروں؟ مجھے کیوں پریشان کر دیا ہے آپ لوگوں نے؟ کاش کہ میں نے تم سے نکاح نہ کیا ہوتا۔ ہاشم، میں نے کتنا منع کیا تھا کہ میں نے آپ سے نکاح نہیں کرنا۔ آنکھوں میں آنسو لیے وہ سسکتی ہوئی بولی، نکاح تو میں بھی نہیں کرنا چاہتا تھا، میں نے بھی تو ماما پاپا کے طور پر کیا تھا۔ حالانکہ محبت تو میں تم سے کرتا تھا، بے انتہا محبت کرتا تھا، بہت ٹوٹ کے چاہتا تھا، مگر آج سچ میں خود بہت پچھتا رہا ہوں۔ تم لوگوں نے مجھے الجھا کر رکھ دیا ہے۔ ہاشم کی آنکھوں میں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ اس کے سینے پہ سر رکھتا ہوا آنکھیں بند کیے بہت شدت سے رونے لگا۔ تمہیں پتا ہے، مجھے بہت خوف محسوس ہو رہا ہے، میں تم سے دور نہیں جانا چاہتا۔ ایسے لگ رہا ہے جیسے ابھی سے میرا دل بند ہو رہا ہے۔ مجھے قبول تھا تمہارے بغیر رہنا، میں تمہارے بغیر رہ سکتا تھا، لیکن اب تمہارے اتنا قریب آ کے تم سے دور جانا اور میرے بس کی بات نہیں ہے۔ میں تم سے نہیں دور جا پاؤں گا، میرے لیے بہت مشکل ہے۔ تم میرا ساتھ تو دو گی نا، تم میرے پاس رہو گی نا، تم روحان کے پاس واپس نہیں جاؤ گی؟ وہ ایک دم سے التجائیہ لہجے میں بولا اور اس کی آنکھوں میں آنسو بہنے لگے۔ میں کیا کروں؟ بتاؤ، میں کہاں جاؤں؟ اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی اداسی اور بے بسی تھی۔ اس کی آنکھوں میں کوئی محبت کے دیپ نہیں جل رہے تھے، وہ جیسے کسی کے پاس نہیں جانا چاہتی۔ تم ایک کام کرو، تم ابھی کے ابھی مجھے طلاق دو، میں تم دونوں کی زندگی سے نکل کر کہیں دور چلی جاتی ہوں، تمہارے پاس بھی نہیں رہتی، روحان کے پاس بھی نہیں جاتی، مجھے یہاں سے کہیں دور جانے دو۔ یہ کہتے ہوئے وہ وہاں سے اٹھ گئی۔ نہیں، تم کہیں بھی چلی جاؤ گی، لیکن پلیز، میں تم دونوں بھائیوں کے درمیان کسی ایک قسم کی لڑائی جھگڑے کا سبب نہیں بننا چاہتی، پلیز مجھے جانے دو۔ یہ کہتے ہوئے وہ وہاں سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ وہ سڑک کے کنارے بیٹھا ہوا وہاں سے گزرنے والی گاڑیوں کو دیکھ رہا تھا، اپنے بالوں کو مٹھیوں میں دبوچا ہوا تھا، کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی، سر میں درد کی ٹیسیں اٹھ رہی تھی۔ کاش کچھ لمحوں کے لیے تم دوبارہ سے میرے پاس آ جاؤ، تمہارے ساتھ میں زندگی گزارنا چاہتا ہوں، میں اپنے بھائی سے تمہیں چھیننا نہیں چاہتا۔ مجھے اندازہ ہو چکا ہے وہ ہمیشہ سے تم سے محبت کرتا تھا۔
لیکن میں تمہیں حاصل کرنا چاہتا ہوں، کسی قیمت پر بھی کرنا چاہتا ہوں۔ میں ہاشم کے پاس تمہیں نہیں دیکھ سکتا، میرا دل بند ہونے لگتا ہے۔ یار تمہیں اس چیز کی سمجھ کیوں نہیں آتی؟ اپنے بالوں کو مٹھیوں میں دبوچے وہ بیٹھا ہوا اپنے ساتھ باتیں کیے جا رہا تھا۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی وہ کیا کرے۔ اچانک اس کے موبائل پہ کال آنے لگی۔ اس نے سامنے دیکھا، موبائل کان سے ساتھ لگایا۔ کیسی طبیعت ہے تمہاری؟ دوسری طرف سے آنے والی لڑکی کی آواز سن کر اس نے گہرا سانس لیا۔ ٹھیک ہوں، تم بتاؤ تم کیسی ہو؟ نرمی سے پوچھا گیا۔ میں بھی ٹھیک ہوں۔ واپس کب آؤ گے؟ تمہیں بہت مس کر رہی تھی۔ اس کی بات سن کر وہ گہرا سانس لے گیا۔ آنے کا کوئی ارادہ نہیں ہے۔ کیا مطلب تم واپس نہیں آؤ گے؟ پاگل ہو گئے ہو؟ میں تمہارا انتظار کر رہی ہوں، کل تم بس واپس آ رہے ہو۔ اس لڑکی کی بات سن کر وہ کہنے لگا، نہیں کل تو بالکل بھی نہیں آ سکتا، پلیز آ جاؤ نا، میں تمہیں بہت زیادہ مس کر رہی ہوں۔ اگر تم واپس نہیں آؤ گے تو مجھے بہت برا لگے گا۔ وہ بار بار ایک ہی ضد کر رہی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، میں کوشش کرتا ہوں، آ جاؤں گا۔ بیزاریت سے اس نے موبائل بند کر کے اپنی پاکٹ میں ڈال دیا۔ ایک دفعہ پھر سے ماروش کا چہرہ اس کی آنکھوں کے سامنے گھومنے لگ گیا۔ ہاشم اسے اپنا سہارا دیتا ہوا واش روم تک لے گیا اور واش روم کے باہر کھڑا ہو کے اس کے باہر آنے کا انتظار کرنے لگا، لیکن وہ باہر نہیں آ رہی تھی۔ تقریباً آدھا گھنٹہ گزر چکا تھا۔ اندر سے اس کی ہچکیوں اور سسکیوں کی آواز آ رہی تھی۔ تم ٹھیک ہو؟ ماروش دروازے پہ دستک دیتا ہوا وہ نرمی سے بولا۔ مگر کافی دیر بعد اس نے دروازہ کھولا۔ آنکھیں لال انگارہ ہو رہی تھی۔ وہ جیسے ہی باہر نکلی، ہاشم نے فوراً اسے تھام لیا۔ کیا ہوا ہے؟ رو کیوں رہی ہو؟ دیکھو ہم آرام سے اس چیز کا حل نکال لیں گے، ٹینشن مت لو۔ دیکھو ڈاکٹر نے منع کیا ہے ٹینشن لینے سے، پہلے تمہاری کنڈیشن بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے۔ وہ روتے ہوئے اس کے کندھے سے لگ گئی، اس کی شرٹ کو ہاتھوں میں دبوچے اتنی شدت سے رونے لگی۔ ہسپتال کے کمرے میں اس کی آواز گونجنے لگی۔ 2-3 نرسیں بھی آ چکی تھی مگر اس نے باہر بھیج دیا۔ پلیز رونا بند کرو۔ وہ اس کی پشت کو سہلاتا ہوا اسے اسٹریچر تک لے کر آیا۔ اس کے اوپر لٹاتے ہوئے اس کے آنسو صاف کرنے لگا۔ اس کے اوپر جھکتا ہوا اس کے پیشانی چومنے لگا۔ میں الجھ چکی ہوں، میرا دل بند ہو رہا ہے۔ تمہیں پتا ہے مجھے بہت زیادہ بے چینی بن چکی ہے۔ مجھے نہیں سمجھ آ رہی میری زندگی میں آگے میرے ساتھ کیا ہونا ہے۔ آپ کو پتا ہے آپ کی مما کیا مجھے آج بول کے گئی ہیں؟ وہ کہہ رہی تھی کہ تم روحان کی زندگی میں واپس چل جاؤ۔ کیسے چلی جاؤں روحان کی زندگی میں واپس؟ مجھے کھلونا سمجھا ہوا ہے، کبھی روحان کی زندگی میں تو کبھی آپ کی زندگی میں۔ ایسے کیسے چلے گا؟ میں کہیں بھی نہیں جاؤں گی۔ پلیز آپ سب کو سمجھائے نا، آپ کی زندگی میں وہ مجھے نہیں دیکھ سکتے تو آپ بھی مجھے طلاق دے دیں۔ میں یہاں سے کہیں دور چلی جاتی ہوں، میں اپنے واپس گھر چلی جاتی ہوں۔ میں بابا کو بھی سمجھا لوں گی، میں سب کو سمجھا لوں گی، میں رہ لوں گی، میں کچھ بھی نہیں بولوں گی۔ لیکن یہ میں ڈرامہ نہیں برداشت کر سکتی کہ کبھی بھی روحان کی زندگی میں جاؤں اور کبھی آپ کی زندگی میں۔ تم ابھی بھی روحان سے محبت کرتی ہو؟ ہاشم اس کی آنکھوں کو دیکھتے ہوئے بولا۔ ہاشم کی بات سن کر وہ فوراً سے خاموش ہو گئی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی وہ کیا کرے۔ بتاؤ ابھی بھی روحان سے محبت کرتی ہو؟ مگر اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ 2 دن سے روحان میں تمہارا انتظار کر رہی تھی، اتنی دیر کر دی ہے، کالز بھی کر رہی تھی، اس کے بعد تم نے میری کال بھی پک نہیں کی۔ تمہارا نمبر ہی بن جا رہا تھا۔ گھر میں جیسے ہی وہ داخل ہوا، مناہل اس کے سینے سے لگ گئی، اس کی شرٹ کو مٹھیوں میں دبوچ لیا۔ وہ مناہل کو خود سے الگ کرنے لگا۔ کیا ہوا ہے روحان؟ تم ٹھیک تو ہو نا؟ تم اپنے گھر والوں سے ملنے گئے تھے نا؟ سب لوگ تمہیں دیکھ کر بہت خوش ہوئے ہوں گے، وہ مسکراتے ہوئے بولی۔ وہ جا کر صوفے پر گرنے والے انداز میں بیٹھ گیا اور صوفے کی بیک سے ٹیک لگا لی۔ کیا ہوا ہے؟ تم اتنے اداس کیوں ہو گئے ہو؟ سب کچھ ٹھیک تو ہے نا؟ وہ دوبارہ سے سنجیدگی سے گویا ہوئی۔ اگر میں تمہیں اپنی زندگی سے نکالنا چاہوں تو کیا تم میری زندگی سے نکل جاؤ گی؟ بس ہم نے اس لمحے تک ہی تو نکاح کیا تھا۔ جب تک میں ٹھیک ہو جاؤں گا، مکمل ٹھیک ہو جاؤں گا، اپنے گھر واپس چلا جاؤں گا، تب تمہیں طلاق دے دوں گا۔ تو کیا اب تم مجھ سے طلاق لوگی؟ اس کی بات سن کر سامنے بیٹھی ہوئی مناہل کا دل بڑی شدت سے دھڑکا۔
کس نے بولا ہے میں تم سے طلاق لینا چاہتی ہوں؟ تمہارے ساتھ تو میں خوبصورت سی زندگی گزارنا چاہتی ہوں۔ مناہل اس کے گریبان سے پکڑتے ہوئے اس کا چہرہ اپنے قریب کر گئی۔ مناہل، یہ ممکن نہیں ہے، میں کسی اور سے محبت کرتا ہوں، اور وہ اس نے اپنی شادی تک کے بارے میں مناہل سے چھپایا ہوا تھا۔ آج وہ چاہتا تھا کہ مناہل کو سب کچھ بتا دے، مناہل کے ساتھ دھوکہ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ مناہل نے جس قدر اس کی خدمت کی تھی، جتنا اس کا ساتھ دیا تھا، اب وہ اسے اذیت اور تکلیف نہیں دینا چاہتا تھا، مگر یہی بولے جا رہا تھا کہ وہ اسے طلاق دینا چاہتا ہے، اس سے دور جانا چاہتا ہے۔ اس کی گریبان سے پکڑتی ہوئی اس کے قریب آ گئی۔ تم نے کیسے سوچ لیا ہے کہ میں اس معاہدے پر قائم رہوں گی کہ تمہارے ٹھیک ہوتے ہی تمہیں خود سے دور جانے دوں گی؟ تم جیسے خوبصورت حسین مرد کو کون کمبخت لڑکی خود سے دور جانے دے گی، وہ بھی اپنے شوہر کو؟ شوہر ہو تم میرے، آج مجھے میرا حق چاہیے۔ میں اپنے معاہدے سے پھر رہی ہوں، آپ کے ٹھیک ہونے پہ آپ سے دور جانے کے بجائے آج اپنا حق مانگ رہی ہوں۔ آپ سے مجھے میرا حق چاہیے، مجھے میرا بیوی والا حق دے۔ یہ کہتے ہوئے وہ اس کے لبوں پہ جھکی اور اس کی ایسی بے باکی دیکھ کر وہ آنکھیں پھاڑے اسے خود سے دور کرنے کی کوشش کرنے لگا، مگر وہ یوں اس کے ساتھ چپکی ہوئی تھی۔ اس کی بے باکی دیکھ کر نہ جانے کیوں سامنے بیٹھے ہوئے شخص کے جذبات بھی بھڑک گئے تھے۔ اس نے پوری کوشش کی تھی، اس کے جذبات کو بھڑکانے کی پوری کوشش کر چکی تھی۔ اس کے شرٹ کے بٹن کھولنے لگی۔ یہ تم کیا کر رہی ہو؟ وہ اسے خود سے دور کرنے لگا۔ توبہ، بیوی ہوں تمہاری، کوئی غیر تو نہیں؟ اب اتنا تو حق بنتا ہے، آپ مرد ہوں گے تو ظاہر ہے آپ کے جذبات بھی بھڑکیں گے۔ آنکھ کا کونا دباتی ہوئی اس کی تھائی پہ بیٹھتی ہوئی دوبارہ سے اس کے گلے میں باہیں ڈالتی ہوئی اس کے اوپر جھک گئی۔ وہ اسے دور کرنا چاہتا تھا، مگر اس کی بڑھتی ہوئی گستاخیاں اسے مزید قریب کرنے پہ مجبور کرنے لگی۔ اگلے ہی لمحے وہ اسے باہوں میں اٹھاتا ہوا کمرے کی طرف لے جانے لگا۔ اس کے کمرے میں، جس کمرے میں پچھلے 1 سال سے انجان بن کے رہتے تھے، میاں بیوی ہوتے ہوئے بھی کبھی وہ اس کے قریب نہیں آئی، نہ اس نے قریب جانے کی کوشش کی تھی، مگر آج وہ تمام تر فاصلے مٹا دینا چاہتا تھا۔ نہ جانے کب کیسے وہ لڑکی اس سے محبت کر بیٹھی تھی۔ اسے بیڈ پہ لٹاتا ہوا ہاتھ بڑھا کر وہ لیمپ آف کر گیا تھا۔ وہ بالکل اس کے اوپر جھکا ہوا تھا۔ 1 منٹ اس کے لبوں پہ ہاتھ رکھتے ہوئے اسے خود سے دور کرنے لگی۔ کیا ہوا ہے؟ وہ پریشان ہو کر بولا۔ ہمیشہ یوں ہی مجھ سے محبت کرو گے؟ پہلے وعدہ کرو۔ اس وقت وہ مکمل طور پر جنونی شخص بنا ہوا تھا۔ اس کی باتوں پہ حامی بھرتا اس کے اوپر جھک گیا، اپنی تشنگی مٹانے لگا۔ پچھلے 1 سال سے اس نے خود پہ ضبط کیا، مگر آج نہ جانے کیوں اسے یہ اندازہ ہوا تھا ماروش اس کی نہیں ہو سکتی۔ اگر ماروش زندگی میں آگے بڑھ گئی تھی تو اسے بھی بڑھ جانا چاہیے تھا۔ اس کے اوپر اپنی شدتیں لوٹاتا ہوا اس کی سسکیاں نکالنے لگا۔ وہ اس سے دور ہونے لگی۔ چھوڑے مجھے۔ نہ جانے کیوں وہ پریشان ہو گئی تھی۔ اسے عجیب سا محسوس ہونے لگا اس شخص کی قربت میں، کیونکہ وہ بہت ہی عجیب قسم کا جنونی اور جذباتی شخص تھا۔ وہ حیران ہو گئی تھی، اس سے دور جانے لگی۔ وہ ایک فوجی تھا۔ اب اسے اندازہ ہوا تھا کہ اس کے جذبات کو بھڑکا کر اس نے کتنی بڑی غلطی کر دی۔ چھوڑ دے مجھے۔ وہ اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھتے ہوئے اسے خود سے دور کر گئی۔ وہ اس سے دور ہوتا ہوا کہنے لگا، کیا ہوا ہے؟ اتنا زیادہ پریشان کیوں ہو گئی ہو؟ بہت زیادہ ڈر گئی ہو، گھبرا گئی ہو؟ خود ہی تو تم نے مجھے اپنے پاس آنے کی دعوت دی تھی۔ وہ مسکراتا ہوا بولا، نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ وہ اپنی پیشانی سے پسینہ صاف کرتی ہوئی گہرے گہرے سانس لینے لگی۔ اس کی آنکھوں میں نمی تھی۔ کیا ہوا ہے؟ تم ٹھیک تو ہونا؟ اب کی بار اسے اندازہ ہوا تھا۔ وہ اس کی شدتوں سے پریشان نہیں ہوئی تھی، اس کی شدتوں سے اداس نہیں ہوئی تھی، کچھ اور اس کے ساتھ ہوا تھا، جیسے اسے کسی کی یاد بڑی شدت سے آئی ہو۔ اسے اب کی بار محسوس ہوا تھا، بتاؤ مجھے کیا ہوا ہے؟ اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھرتے ہوئے بولا، نہیں، کچھ بھی نہیں ہوا۔ وہ سنجیدگی سے بولی، کچھ تو ہوا ہے، پریشان لگ رہی ہو۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ یہ کہتے ہوئے وہ اس کے گلے میں باہیں ڈالتے ہوئے خود ہی اپنے لب اس کی گردن پہ رکھ گئی۔ وہ سمجھ نہیں پا رہا تھا کہ اس لڑکی کو کیا ہو چکا ہے۔ وہ لڑکی اسے الجھائی جا رہی تھی۔ کافی دن بعد وہ ڈسچارج ہو کر واپس گھر آ چکے تھے۔ روحان کے ساتھ اس کے ماما بابا کی 2-3 دفعہ بات ہوئی تھی۔ اس نے کہا تھا وہ ٹھیک ہے اور بس کسی جگہ پہ ہے، جلدی واپس آ جائے گا۔
अभी भी वो लोग उलझे हुए थे, नहीं समझ आ रही थी क्या करना है। वो परेशान थी, बेड पे लेटी हुई, आंखें बंद किए हुए थे। जब कमरे का दरवाजा खुला, हाशिम कमरे में दाखिल हुआ, चलता हुआ उसके पास आया, उसे अपने हिसार में लेता हुआ उसके सर को अपने सीने से लगा गया। परेशान मत हो, परेशान होने की कोई जरूरत नहीं, कुछ भी नहीं होता, उसकी पेशानी पे बोसा देता हुआ बोला। उसके सीने पर सर रखते हुए कहने लगी, मुझे डर लग रहा है, मुझे खौफ महसूस हो रहा है। क्या खौफ महसूस हो रहा है? कैसा खौफ महसूस हो रहा है? प्लीज डरने की जरूरत नहीं है। वो नरमी से और मोहब्बत से उसे समझाने की कोशिश करने लगा। उसके सीने पर सर रखती हुई बहुत शिद्दत से रोने लगी। मुझे ऐसा क्यों महसूस हो रहा है जैसे कहीं ना कहीं मैं रूहान से मोहब्बत करती हूँ। न जाने क्यों वो ये बात बोल गई थी। उस बात से अनजान के हाशिम को इसकी इस बात से इतनी तकलीफ क्यों हुई है। चलो ठीक है, फिर तुम वापस रूहान के पास जाना चाहती हो तो मैं तुम्हें तलाक देने के लिए तैयार हूँ। एक झटके से उसे खुद से दूर करता हुआ वो कमरे से बाहर चला गया। उसे बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था कि वो इतनी जल्दी गुस्सा कर जाएगा। उसके कमरे से बाहर जाते ही वो दोबारा से अपने बालों को मुट्ठियों में दबोचे बैठ गई। उसके सीने पे अपनी उंगली से दिल बनाती हुई आंखें बंद किए हुए लेटी हुई थी। क्या हुआ है, क्या सोच रही हो? रूहान धीरे धीरे उसके बालों में हाथ फेरने लगा। आपकी जिंदगी में कोई पहली भी लड़की थी? उसकी बात सुनकर रूहान की पेशानी पर बल नमूदार हुए। न से उसकी फैमिली के बारे में जानती थी, न ही रूहान ने कभी जिक्र किया था। फिर उसे कैसे पता चला? रूहान हैरत से कहने लगा, क्या मतलब? मेरी जिंदगी में तो कोई लड़की नहीं है। इसकी बात सुनकर उसकी गर्दन का सहलाने लगी। फिर ये मारविश कौन है? मारविश का नाम आपने क्यों पुकारा था मेरे कुर्बत में मुझे मोहब्बत देते हुए? आपने ये क्यों बोला था कि मारविश मुझे महसूस करवाओ? मैं मारविश तो नहीं थी। उसकी आंखों में नमी तैरने लगी। उसके चेहरे को अपने हाथों के प्याले में भर लिया। वो फौरन उसे झटके से उसे खुद से दूर धक्का दे गया। मैंने ऐसा कुछ भी नहीं बोला, तुम्हें कोई गलत फहमी हुई है। रूहान के चेहरे पर परेशानी लाही हुई। वो जाकर बालकोनी में खड़ा हो गया। वो उसके पीछे पीछे चलती आई, उसके पीछे से अपनी बाहों के हिसार में लेते हुए कहने लगी, बताओ ना, ये मारविश कौन है? क्या तुम्हारी कोई गर्लफ्रेंड थी जिसके साथ तुम पहले भी वक्त गुजार चुके हो? वो संजीदगी से पूछने लगी। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, प्लीज तुम जाके आराम करो। वो गुस्से में बोला, क्यों आराम करूं? बताओ ना मुझे। वो बिल्कुल उसके सामने आके खड़ी हो गई थी। तुम्हें क्या चाहिए? जो कुछ चाहिए वो तो मैं तुम्हें दे चुका हूँ, फिर क्यों इतने सवालों जवाब कर रही हो? उसकी बात सुनकर वो तंज़ अंदाज में हंसती हुई कहने लगी, अच्छा, आपको ये लगता है कि मुझे ये सब कुछ चाहिए था? अगर मैं कहूँ कि मुझे ये सब कुछ नहीं चाहिए था तो फिर क्या करोगे? मुझे तो बहुत सारी मोहब्बत भी चाहिए। मुझे तो तुम्हारे साथ फैमिली मुकम्मल करनी है। मैं तो चाहती हूँ कि हमेशा तुम मेरे पास रहो। उसकी बात सुनकर वो उसे पीछे रेलिंग के साथ लगा चुका था। एक दफा फिर से उसके ऊपर झुक गया। मैं तुम्हें बहुत शिद्दत से मोहब्बत और प्यार तो दे रहा हूँ, और क्या चाहती हो? वो उसके कान के लो को अपने दांतों तले दबाता हुआ बोला। वो उसका ख्याल मारविश से हटाना चाहता था, क्योंकि वो बार बार मारविश का नाम लेकर उसका ख्याल भी मारविश की तरफ ही कर रही थी। बताओ ना मुझे, मारविश कौन है? तुम बहुत ज्यादा उससे मोहब्बत करते हो, क्योंकि एक औरत की कुर्बत में, इतनी हसीन खूबसूरत लड़की की कुर्बत में किसी दूसरी औरत का नाम लेना, ये कहना कि मुझे महसूस करवाओ, फिर इसका मतलब ये है कि आप पहले भी किसी और की कुर्बत में वक्त गुजार चुके हैं। मुझे तो यही महसूस हो रहा था कि तुम्हारी कुर्बत में आने वाली मैं पहली लड़की हूँ। वो मुकम्मल तौर पे उसके ऊपर झुका हुआ था। वो बातें किए जा रही थी और वो उसकी गर्दन पे झुका हुआ जा बजा अपनी शिद्दतों के निशान छोड़े जा रहा था। चलती हुई हवा में उसके बाल रक्स कर रहे थे। उससे दूर हुआ, बेसाख्ता लबों पे मुस्कुराहट बिखर गई। फजूल में सोचे जा रही हो, अगर मैं तुम्हारे पास हूँ, तुम्हारे करीब हूँ, तो बजाय मुझे महसूस करने के तुम किसी और औरत का नाम क्यों लेती हो? ये कहते हुए उसकी कमर पे हाथ रख चुका था, क्योंकि आप मेरा उससे ध्यान हटाने के लिए ये सब कुछ कर रहे हैं। आपकी शिद्दत बर्दाश्त कर रही हूँ, मोहब्बत नहीं। मुझे मोहब्बत चाहिए। उसके गले में बाहें डालते हुए वो मुस्कुराते हुए बोली, और कैसे की जाती है मोहब्बत? जैसी मारविश से करते थे वैसी दोनों मुझे। वो बार बार मारविश का नाम लेकर उसे चिढ़ाने की कोशिश कर रही थी।
अगर दोबारा मारविश का नाम लिया तो बहुत बुरा पेश आऊंगा, वैसा पेश आऊंगा फिर जैसा मारविश के साथ पेश आता था। वो हंसते हुए बोला, मतलब सच में कोई मारविश थी तुम्हारी जिंदगी में? उसकी बात सुनकर वो नफी में सर हिलाने लगा। नहीं यार, बस तुम्हें बिला वजह में गलतफहमी हो रही है, कोई मारविश नहीं थी। देखो, ज्यादा सोचना बंद करो, ज्यादा सोचोगी तो अपना ही दिमाग खराब करोगी। ये कहता हुआ वो मुस्कुराता हुआ उसके लबों को चूम गया। बेटा, तुमने क्या सोचा है? मैं यही कह रही हूँ कि तुम हाशिम से तलाक ले लो। जब तक रूहान वापस नहीं आता तुम तब तक हाशिम से तलाक लो। रूहान जैसे ही आएगा, माँ किस कदर खुद गर्ज हो रही हैं। हाशिम ने गुस्से में कहा, तो बेटा क्या है, वो पहले भी रूहान की ही बीवी थी, अभी उसे रूहान के पास ही जाना चाहिए। मम्मा, निकाह कोई मजाक नहीं होते, शादियों को, रिश्तों को आप लोगों ने मजाक बना के रख दिया है। ठीक है, वो जाना चाहती है, रूहान के पास चली जाए, मगर मुझे बहुत बुरा लग रहा है जब बार बार आप लोग मुझे ये बोल रहे हैं कि मैं तलाक दूं। उसे रूहान के पास जाना है। ठीक है, रूहान आपका ज्यादा लाडला बेटा है, आपको उसकी ज्यादा तकलीफ नजर आ रही है, तो ठीक है, मैं दे दूंगा तलाक, मत परेशान हो। ये कहता हुआ वो कमरे में चला गया। उसने पहले ही अपनी रो रो के बहुत बुरी हालत बनाई हुई थी और घर में ऐसी बहस देखकर वो मजीद परेशान हो जाती थी। पहले ही अपने बच्चे को खोने का गम उसे खाए जा रहा था। रूहान पहले घर पे मौजूद नहीं था। हाशिम न जाने कहाँ चला गया था। रात काफी देर तक वो उसका इंतजार करती रही, मगर हाशिम वापस नहीं आया। वो सोने के लिए लेटी, जब कमरे का दरवाजा खुला। हाशिम, अच्छा हुआ आप वापस आ गए, मुझे आपसे बात करनी थी। अभी उसने इतना ही बोला था, जैसे ही सामने खड़े हुए शख्स को देखा तो वो रूहान था। चलता हुआ उसके पास आ गया, बिल्कुल उसके मुकाबिल खड़ा हो गया। वो घबराते हुए रूहान को देखने लगी। आप यहाँ मेरे कमरे में, आप कब आए हैं? वो गहरा सांस लेते हुए बोली, अभी थोड़ी देर पहले आया हूँ, मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है। न जाने क्यों एक दफा फिर उसे देखते ही ये महसूस होने लगा कि वो उसे नहीं छोड़ सकता। देखो, तुम हाशिम से तलाक लेके दबाव में मेरी जिंदगी में शामिल हो रही हो ना। अगर नहीं ऐसा करना चाहती तो मैं जबरदस्ती भी तुम्हारे साथ कर सकता हूँ, जबरदस्ती अपनी जिंदगी में तुम्हें शामिल कर सकता हूँ। उसकी बात सुनकर उसकी पेशानी पे बल नमूदार हुए थे। न जाने क्यों अब रूहान को अंदाजा हुआ था कि उस लड़की से मोहब्बत थी या नहीं, लेकिन वो उसका जुनून और जिद बन चुकी थी कि उसे दोबारा से अपनी जिंदगी में शामिल करना है। क्या मतलब है आपका? मजाक समझा हुआ है आपने इन सब को कि जब जी चाहा मुझे अपनी जिंदगी में शामिल कर लिया और जिसका दिल चाहा मुझे अपनी जिंदगी से निकाल दिया। मुझे खिलौना मत समझे, मैं बाबा जान से बात कर चुकी हूँ। बाबा जान ने बोला है तुम जिसके साथ रहना चाहती हो उसके साथ रहो, तुम्हारे साथ किसी किस्म की कोई जोर जबरदस्ती नहीं की जाएगी। तो मुझे मालूम है तुम मेरे पास ही आना चाहती हो। रूहान की बात सुनकर वो नफी में सर हिलाने लगी। पहले मैं आपसे मोहब्बत करती थी, मुझे जुनून था, लेकिन अब नहीं है। वो निगाहें झुका गई। क्यों, अब क्यों नहीं है? वो उसके कंधों से पकड़ के झिंझोड़ता हुआ बोला, क्योंकि मैं हाशिम के साथ ही रहना चाहती हूँ। वो मुझसे मोहब्बत करता है, मैं हाशिम से ज्यादा तुमसे मोहब्बत करता हूँ। यहाँ ज्यादा कम की नहीं, यहाँ रिश्ते की नौइयत को मैं देख रही हूँ। वो मेरा शौहर है, मैं भी तो तुम्हारा शौहर था, लेकिन मैं अब की बात कर रही हूँ। अब मेरा शौहर हाशिम है, मैं हाशिम को नहीं छोड़ना चाहती। तुम्हें हाशिम को छोड़ना पड़ेगा, वो जिद्दी अंदाज में बोला। क्यों, आप एक बात के पीछे पड़ गए हैं? छोड़ो मुझे। उसने गुस्से में रूहान को खुद से दूर धक्का दिया। क्या तुम अपने आप को समझ रही हो? बहुत ज्यादा हवा में उड़ने लगी हो, अभी बताता हूँ। ये कहते हुए उसके कंधों से पकड़ के उसके जबड़े को दबोच गया। छोड़े मुझे। रूहान, ये आप क्या कर रहे हैं? क्यों जुनूनी बन रहे हैं? नहीं, मुझे आपके साथ रहना, मैं हाशिम के साथ रहना चाहती हूँ, क्योंकि हाशिम मुझसे बहुत ज्यादा मोहब्बत करता है। वो गुस्से से बोली, मोहब्बत तो मैं भी तुमसे करता हूँ, मैं भी तुम्हें अपने साथ रखना चाहता हूँ। वो पेशानी पे बल डालते हुए उसे खुद से दूर कर गई। नहीं, मुझे रहना प्लीज। उसकी आंखों में से आंसू बहने लगे। जब कमरे का दरवाजा खुला, सामने हाशिम खड़ा हुआ था। हाशिम को देखते ही वो कमरे से बाहर चला गया। हाशिम चलता हुआ उसके पास आ गया। क्या हुआ है, तुम ठीक तो हो ना? उसके कंधों से पकड़कर बोला, तुम वाकई में रूहान के पास वापस जाना चाहती हो? हाशिम, प्लीज दोबारा मुझसे इस टॉपिक पे बात मत कीजिएगा। नहीं, मैं किसी के पास भी जाना चाहती। आप मेरे शौहर थे, हैं और रहेंगे। पहले वो मेरे शौहर थे, लेकिन अब नहीं है। प्लीज दोबारा मुझे कुछ मत बोलिएगा। वो जिस कदर संजीदगी से बोली थी, हाशिम भी हैरत से उसकी तरफ देखने लग गया। उसे आए हुए यहाँ 2 महीने हो चुके थे और इन 2 महीनों में वो घर कितना रहा है, वो कहाँ जाता है कि उसने तो जॉब भी ज्वाइन नहीं की।
مجھے معلوم ہے کہ روحان شادی کر چکا ہے۔ اس کی بات سن کر وہ حیرت سے ہاشم کی طرف دیکھنے لگی۔ نہیں، مجھے معلوم ہے روحان شادی نہیں کر سکتا۔ یہ تمہاری غلط فہمی ہے کہ روحان تم سے محبت کرتا ہے۔ وہ دوسری شادی کر چکا ہے۔ یہ بات سمجھنے کی کوشش کرو۔ اس کی بات سن کر وہ خاموش ہو گئی۔ روحان کمرے میں داخل ہوا تھا۔ سامنے بیڈ پہ وہ گہری نیند سو رہی تھی۔ چلتا ہوا اس کے پاس آیا، اس کے اوپر سے کمبل ہٹایا اور سیدھا اس کے بالوں میں انگلیاں پھنساتا ہوا اس کی گردن کے اوپر جھک چکا تھا۔ جا بجا اس کے اوپر اپنا لمس چھوڑتا اپنی پریشانی دور کرنے کی کوشش کرنے لگا، خود کو ریلیکس کرنے لگا، اور جب وہ بہت زیادہ پریشان ہو جاتا تھا وہ یہی تو کرتا تھا۔ پچھلے 2 مہینوں سے وہ یہی کچھ تو کرتا آ رہا تھا۔ اٹھ کر بیٹھ گئی۔ آپ واپس آ گئے ہیں؟ وہ اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھرتے ہوئے بولی۔ مجھے تو لگا تھا کہ اپنی فیملی کے ساتھ وقت گزاریں گے، لیکن آپ واپس کیوں آ گئے؟ میں اپنی فیملی کے پاس نہیں جانا چاہتا، بھول جاؤ۔ غصے سے بولا۔ کیوں واپس کیوں نہیں جانا چاہتے فیملی کے پاس؟ آپ آپ کو تو جانا چاہیے، آپ کو وقت گزارنا چاہیے۔ میں تمہارے ساتھ ایک زندگی کی شروعات کرنا چاہتا ہوں، محبت بھری، کیونکہ میں پیچھے لوٹ کے اب نہیں جانا چاہتا۔ میں آگے بڑھنا چاہتا ہوں۔ جس کے انتظار میں پیچھے گیا تھا وہ آگے بڑھ چکی ہے، مجھے بھی اب آگے بڑھ جانا چاہیے۔ اس کی بات سن کر وہ کہنے لگی، کیا مطلب؟ میں کچھ سمجھی نہیں۔ تمہیں پتا ہے ماروش میری بیوی تھی۔ یہ سن کر اس سے دور ہوئی۔ کیا مطلب؟ وہ آپ کی بیوی تھی؟ وہ غصے میں چلاتے ہوئی بولی، جیسے اسے اپنے کانوں پہ یقین نہ آیا ہو۔ ہاں، وہ میری بیوی تھی، لیکن اب وہ میری بیوی نہیں ہے۔ تمہیں پتا ہے میں نے اس سے بہت محبت کی تھی اور وہ بھی مجھے بہت ٹوٹ کے چاہتی تھی۔ جب میں لاسٹ ٹائم واپس چھٹی گیا تھا تو تمہیں پتا ہے تب اس نے مجھے بتایا تھا وہ مجھ سے محبت کرتی، اور مجھے بھی اسے دیکھتے ہی بہت زیادہ محبت ہو گئی تھی، اور اس ٹائم میں ہی دونوں کی شادی ہوئی تھی۔ لیکن شادی کی اگلی صبح ہی مجھے کال آ گئی اور مجھے واپس اپنی ڈیوٹی پہ جانا پڑا تھا۔ تمہیں پتا ہے اس وقت ملک کے حالات کتنے خراب تھے، اور ایسے میں واپس نہیں جا سکتا تھا۔ میں بالکل رابطہ گھر والوں سے ختم کر چکا تھا، کٹ چکا تھا، اور شادی کی اگلی صبح اسے روتا سسکتا تڑپتا چھوڑ کر میں واپس اپنی ڈیوٹی پہ آ گیا۔ اور وہاں حملے کے دوران سب کو یہی لگا تھا کہ میں مر چکا ہوں، مگر میں بچ گیا تھا۔ کب کیسے تمہارے تک پہنچ گیا؟ اور تم نے اتنے مہینے بھی نہیں بلکہ 1 سال تم نے پورا مجھے اپنے پاس رکھا۔ مجھے یہ مسئلہ ہوتا تھا، میں تمہارے پاس نہیں رہنا چاہتا تھا، میری جان کو بھی خطرہ تھا۔ یہاں سے میں کہیں اور جاتا تو میرے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا تھا، لیکن تم نے مجھ سے نکاح کیا، مجھے اپنے پاس رکھا، مجھے اپنے گھر میں جگہ دی۔ ہم نے ساتھ میں پورا 1 سال گزارا ہے، اور ایسے میں کبھی تمہیں اپنی حقیقت نہیں بتا پایا۔ نہ جانے کیوں مجھ میں ہمت ہی نہیں ہوئی۔ تمہارا خلوص اور تمہاری محبت دیکھ کر میں کبھی یہ بتا ہی نہیں پایا کہ میں پہلے سے شادی شدہ ہوں، مگر میرے مرنے کی خبر سننے کے بعد جب اس کی عدت ختم ہوئی تو اس کا نکاح میرے چھوٹے بھائی کے ساتھ کروا دیا گیا، جو پہلے ہی اس سے بہت زیادہ محبت کرتا تھا، بہت ٹوٹ کے چاہتا تھا اسے، اور یہ بات میں ہمیشہ سے جانتا تھا، مجھے ہمیشہ سے معلوم تھا۔ تمہیں پتا ہے ہماری شادی کے نزدیک اس کی حالت بہت بری ہو گئی تھی، یہاں تک کہ وہ جب رخصت ہو کے میرے پاس آئی تو میرا چھوٹا بھائی ہسپتال میں تھا۔ مجھے اس چیز کا بھی پتا تھا، لیکن محبت میں اتنا خود غرض بن چکا تھا کہ مجھے کوئی پرواہ نہیں تھی۔ مجھے ہمیشہ ایک ڈر لگا رہتا تھا کہ ماروش مجھ سے چھن جائے گی، اور مجھے اس سے اتنی شدید محبت بھی نہیں تھی۔ نہ جانے کیوں ایک ضد تھی کہ میں نے اسے ہاشم سے چھیننا ہے۔ مجھے جب معلوم ہوا ہاشم اس سے محبت کرتا ہے، بچپن سے میں اپنے چھوٹے بھائی کے ساتھ ایسے ہی کرتا تھا، اسے جو چیز پسند ہوتی تھی لے لیتا تھا، اور جب مجھے اندازہ ہوا کہ ماروش سے وہ محبت کرتا ہے تو میں ماروش کو اپنا ٹارگٹ بنا لیا، اسے اپنی زندگی میں شامل کر لیا۔ شاید مجھ سے زیادہ بہت وہ اس سے محبت کرتا تھا، اس کی محبت سچی تھی، ٹوٹ کے چاہتا تھا، وہ اس کی قسمت میں لکھ دی گئی۔ اب بھی جنونی حد تک میں نے اسے بولا ہے میں اپنی زندگی میں شامل کروں گا، مگر شاید کہیں نہ کہیں اسے اندازہ ہو چکا ہے کہ مجھ سے زیادہ ہاشم اس سے محبت کرتا ہے۔ میری آنکھوں میں وہ محبت، وہ جنون نہیں ہے جو ہاشم کی آنکھوں میں ہوتا ہے۔ وہ ہاشم کے پاس ہے، لیکن میں اکیلا ہوں، میں تمہاری محبت کے قابل بھی نہیں ہوں۔ وہ نگاہیں جھکائے بولا، نہیں، میں تو آپ سے بہت زیادہ محبت کرتی ہوں، مجھے تو آپ ہر حال میں قبول ہو۔ یہ کہتے ہوئے اس کے چہرے کو اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھرتی ہوئی اس کی پیشانی چومنے لگی۔ آپ کو پتا ہے میں کافی سالوں سے اکیلی رہتی ہوں، پہلے میں اپنے چچا کے ساتھ رہتی تھی،
वो मेरे पापा का बिजनेस है, उस चीज़ को लेना चाहते थे। मुझे बच्ची समझ के वो चाहते थे मैं उनके बेटे के साथ शादी कर लूँ, लेकिन उस वक्त सबसे मैं लड़ी झगड़ी, अपने बाबा का बिजनेस सेट कर लिया, खुद चलाने लगी। बहुत कम उम्र में मैंने बहुत कुछ सहा, बहुत तकलीफ बर्दाश्त की है, और ज़िंदगी में आने वाले तुम पहले मर्द थे जो मुझे अच्छे लगे थे, जिससे मुझे मोहब्बत हुई थी, जिसकी मुझे चाह हुई थी और बहुत शदीद हुई थी। और मैं तुमसे दूर नहीं जाना चाहती, मैं तुमसे दूर जाऊंगी तो मर जाऊंगी। ये कहते हुए वो उसके सीने से लगी, बहुत शिद्दत से रोने लगी। अच्छा ठीक है, रोना तो बंद करो, ये कहते हुए धीरे धीरे उसकी पुश्त को सहलाने लगा, उसकी पेशानी पे बोसा दिया, मगर वो बहुत बुरी तरह से रोने लगी थी। मुझे डर लग रहा है कि आप उस मारविश के पास चले जाओगे। नहीं, मारविश हाशिम की है और मैं हाशिम से दोबारा से नहीं छीनना चाहता। पहले ही मैं उससे एक दफ़ा छीन के पछता रहा हूँ। मेरे ख्याल से मुझे उनसे दूर रहना चाहिए, उन्हें उनकी ज़िंदगी में खुश रहने देना चाहिए। उसने गहरी सांस ली और एक दफ़ा फिर से उसे अपने हिसार में कैद करता हुआ आंखें बंद कर गया। मुझे बस तुम्हारे पास सुकून मिलता है। जब मैं परेशान होता हूँ, बेचैन होता हूँ, तुम्हारे पास आ जाता हूँ। मैं इस अपने खुद गर्जी से निकल के तुम्हें वो मोहब्बत देना चाहता हूँ जिसकी तुम हकदार हो, तुम्हारे तमाम एहसानात उतारना चाहता हूँ। वो हंसते हुए कहने लगी, ये कोई एहसान नहीं थे, आप मेरे शोहर थे और शोहर पे कभी एहसान नहीं किए जाते। तभी तो मैंने आपसे निकाह किया था। कल को आप मुझे ये ना कह सकें कि मैंने आप पे कोई एहसान किया। वो मुस्कुराती हुई कहती हुई अपना आप उसके हवाले कर गई। हाशिम मेरी बात सुने। हाशिम के सीने पर सर रखे हुए वो नरमी से बोली, क्या हुआ है, क्या बात करनी है? वो ऊँगते हुए बोला, हाशिम मुझे हमेशा आपके पास रहना है, तो मैं कौन सा तुमसे दूर जा रहा हूँ। वो उसकी कमर पे हाथ रखते हुए दोबारा से मजीद उसे अपने साथ लगा गया। लेकिन आप कभी भी किसी की बातों में आके मुझे खुद से दूर ना करेंगे। कोई भी बोलेगा मुझे छोड़ दें, आप मुझे ना छोड़ेंगे। उसकी ऊपर झुकती हुई उसके चेहरे को देखते हुए बोले, किसने बोला है छोड़ दूंगा? मैं किसी की बातों पे ध्यान नहीं देता। अगर तुम ये नहीं ना चाहती कि मैं तुम्हें ना छोड़ूं तो कभी नहीं छोड़ूंगा। वो हाशिम के पेशानी पे आए हुए बालों को पीछे करने लगी, साथ उसकी मूंछों में बल डालने लगी। ये मत किया करो यार, ये बचपन वाली हरकतें तुमने शुरू कर दी हैं। वो ऊँगता हुआ बोला, तुम्हें इस चीज़ से चिढ़ होती थी ना जब यूनी में हम दोनों बैठ के पढ़ते होते थे। मैं ऐसी हरकत करती थी तो आपको कितना गुस्सा आता था। वो हंसते हुए बोली, हाँ वो तो मुझे अच्छी तरह याद है। तुम्हें बेबी नहीं चाहिए? वो पेशानी पे बल डालते हुए बोला। उसकी बात सुन के वो कहने लगी कि क्या मतलब है, कैसी फजूल बातें कर रहे हैं, अभी कौन से आपको बेबी का ख्याल आ गया है? वो उससे दूर होने लगी। होना चाहिए ना बेबी, भाई मेरी ज़िंदगी बोर हुई पड़ी है। उससे पहले कि कोई और मुझे कह दे कि इसे अपनी ज़िंदगी से निकालो। निकालना नहीं है नाब, मुझे तुम्हें अपनी ज़िंदगी में फैमिली कंप्लीट होनी चाहिए। जो चला गया वो चला गया, एक नया भी तो होना चाहिए ना। ये कहता हुआ वो उसके ऊपर आ गया। बिल्कुल भी नहीं, अभी फ़िलहाल सब्र करें। ये कहते हुए वो उसके सीने पर सर रखते हुए आंखें बंद कर गई। वो हंसने लगा, कितना डरने लगी हो मुझसे? मैं बिल्कुल भी आपसे नहीं डरती, मुझे मालूम है डरती हूँ। कब मैं डरी हूँ? किसने बोला? मैं आपसे डरती हूँ? ज़रा भी नहीं डरती, इतना सा भी नहीं डरती। वो हंसने लगी थी। वो उसके ऊपर झुक गया। वो तो मुझे अंदाज़ा है शेरनी बनी थी हो और बेचारे मासूम से शोहर पे अगले दिन रूहान मनाहिल को लेकर अपने साथ आ गया और कहने लगा कि मनाहिल मेरी बीवी है और मैं उसे अपने साथ रखना चाहता हूँ। अगले दिन रूहान मनाहिल को लेकर अपने साथ आ गया और कहने लगा कि मनाहिल मेरी बीवी है और मैं उसे अपने साथ रखना चाहता हूँ। ये देखकर सभी हैरान थे, मगर आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ नॉर्मल हो गया। जैसे वो लोग चाहते थे वैसा ही हुआ। जिंदगी दोबारा से वापस अपने मामूल पर आ गई। उसने कभी दोबारा ये सोचा भी नहीं था कि कभी उसके रूहान के साथ शादी भी हुई थी। हाशिम उसे बेइंतहा मोहब्बत करता था। उसे कभी कभी एहसास होता था काश उसने पहले ही हाशिम का इंतखाब किया होता, मगर जो किस्मत में लिखा होता है वो तो होना होता है। हाशिम जैसे ही कमरे में दाखिल हुआ
ब्लैक रंग की साड़ी में मलबूस अपनी उस हसीन बीवी को देखकर वो अपने दिल को थाम के रह गया। बेगम क्या जुल्म करने के इरादे हैं आज मासूम से शौहर पर, यह कहता हुआ एक झटके से उसकी कमर पे हाथ रखता हुआ उसे अपने हिसार में ले गया। मासूम से शौहर, आप और वो भी मासूम, ये कहते हुए उसके गले में बाहें डालती हुई कहने लगी, आज आपकी जान निकालने की रात है। वो हंसते हुए बोली, वो तो मैडम आप बहुत पहले निकाल चुकी हो। ये कहते हुए वो अपने लब उसकी पेशानी पे रख गया और वो उसकी नीयत से अच्छी तरह वाकिफ था, आज वो किन इरादों में थी और उसे अपनी बाहों के हिसार में ले गया।